आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है, जो ख़ातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, क्योंकि आप जानते हैं कि 25वीं शब है लैलतुल क़द्र। क्या पता किस रात में अल्लाह ताला ने इसको पोशीदा कर दिया है। तो अगर आप इंशाअल्लाह ताला इसमें ये अमल करते हैं तो आज शब जुमा भी है। आप जानते हैं कल जुमा है, जुमे का भी इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर आपको ये वजीफा मैं जो है वो दूंगी, क्योंकि हर इंसान की कोशिश है कि रमज़ान मुबारक के हर लम्हे को अच्छे से अच्छा गुजार ले। तो बस यही कोशिश हर मुसलमान करता है कि अपने आप को खुद को थका दे, लेकिन रमज़ान मुबारक के, जिसको अल्लाह ताला कुरान करीम में अय्याम मादूदात कहते हैं कि गिनती के चंद दिन हैं, बाकी पूरा साल तो इंसान अमाल करता है नहीं करता, और अगला रमज़ान किसको नसीब होता है नहीं होता है। लेकिन अल्लाह ताला इसकी बरकत जो है वो तमाम मुसलमान को हासिल फरमाए। और आपने इंशाअल्लाह ताला रमज़ान मुबारक की 25वीं शब में ये अमाल लाजमी करने हैं। ये बड़े ही खूबसूरत अमाल हैं। और उसके अलावा जो आगे जुमा आ रहा है, जुमे के दिन के भी आपसे अमाल जो है वो मैं जिक्र करूँगी, आपने वो भी लाजमी करने हैं इंशाअल्लाह ताला। ये बड़ा ही खूबसूरत अमल है लैलतुल क़द्र। अल्लाह ताला ने इसको इन ताक रातों में जो है वो रख दिया है। तबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब लैलतुल क़द्र के बारे में पूछा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरा की ताक रातों में लैलतुल क़द्र है। 21, 23, 25, 27, 29 या रमज़ानुल मुबारक की आखिरी शब में जो शख्स भी ईमान के साथ सवाब की नीयत से इस शब में इबादत करेगा तो इसके तमाम पिछले गुनाह मुआफ़ कर दिए जाएंगे। इस शब में जो निशानियां हैं, अगर आपको किसी शब में ये निशानियां वाज़े हो जाएं तो आप लाजमी समझ लीजिए कि आज की शब जो है वो लैलतुल क़द्र की ही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो रात खुली हुई चमकदार होती है, साफ शिफाफ, ना ज्यादा गर्म होती है ना ज्यादा ठंडी होती है, बल्कि मोतदिल होती है। और फरमाया कि इसमें जो चांद है वो गोल टिकिया की मानेद खुला हुआ होता है, हमवार टिकिया की तरह, जैसे कि 14वीं रात का चांद। अल्लाह ताला ने इसके दिन के साथ जो है वो शैतान को तुलू होने से रोक दिया। वैसे हर दिन में जो है वो जब सूरज तुलू होता है तो शैतान का ज़हूर साथ में होता है, लेकिन अल्लाह ताला ने इस रात में शैतान को, इस रात में जब सुबह होती है तो इस कि सुबह में शैतान इसके साथ जो है वो नहीं तुलू होता है। 25वीं शब में जो आपने अमाल करने हैं उसको नोट आउट कर लीजिए कि इस रात में आपने क्या करना है। सबसे पहले तो आप इंशाअल्लाह ताला इस रात में इबादत के लिए जो आपने नमाज वगैरह अदा करनी है, उसके बाद आप तरावी की नमाज अदा कर लें। 9, साढ़े 9 बजे तक अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ हो जाती है। तो उसके बाद आप रमज़ान मुबारक की 25वीं रात को आपने इंशाअल्लाह ताला बैठना है और आप 7 मरतबा सूरह फतह पढ़ लें। सूरह फतह की बड़ी फजीलत है, इससे आपके जो भी मामलात होते हैं उनमें आसानियां पैदा होती हैं। सूरह फतह से आपको हर मामले में अल्लाह ताला कामयाबी और कामरानी नसीब फरमाते हैं। तो 7 मरतबा आप सूरह फतह पढ़ लेंगे। फिर उसके बाद आप 25वीं रात में आपने 2 रकत नफिल इस तरह से पढ़नी है कि हर रकत में आपने सूरह फातिहा के बाद एक मरतबा सूरह क़द्र पढ़नी है। यानी पहली रकत में सूरह फातिहा के बाद 1 मरतबा सूरह क़द्र, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, इसको आपने पढ़ना है 1 मरतबा, यानी पूरी सूरा को। और फिर 15 मरतबा, यानी दोनों आपने रकात में 15 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है। नमाज से फरागत के बाद आपने 70 मरतबा कलिमा शहादत अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलु, इसको आपने पढ़ना है 70 मरतबा। ये कलिमा शहादत है। इंशाअल्लाह ताला इससे क्या होगा कि आपको अल्लाह ताला कब्र के अजाब से निजात अता फरमाएंगे। और इस कलिमा की बरकत से कहा जाता है कि जब कलिमा तय्यबा इंसान अपने जबान से अदा करता है तो वो एक हरे परिंदे की शक्ल में अल्लाह ताला उसको एक शक्ल अता फरमाते हैं। बेशक हर अमल की एक शक्ल है, हमें नजर नहीं आता है, लेकिन हर अमल की एक शक्ल है। ये हदीस मुबारका में है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब कोई कलिमा शहादत ला इलाहा इल्लल्लाहु को
پڑھتا ہے تو پھر اس کو ایک شکل ہرے پرندے کی عطا کی جاتی ہے اور وہ آسمانوں کی طرف بلند ہو جاتا ہے اور پھر وہ ساتوں آسمانوں کو عبور کرتا ہوا عرش معلیٰ تک پہنچ جاتا ہے. پھر عرش کے نیچے وہ ہلکی سی بنبناہٹ سے اپنے پڑھنے والے کا نام لیتا ہے، یعنی جو ایک بزنگ ساؤنڈ کے ساتھ. پھر اس کے بعد وہ اپنے پڑھنے والے کا نام لیتا ہے اور عرش تک اس شخص کا نام پہنچ جاتا ہے. پھر وہ قیامت تک، جب تک قیامت قائم نہیں ہوتی، وہ اس شخص کے لیے استغفار کرتا رہتا ہے. تو آپ 70 مرتبہ جو کلمہ شہادت پڑھیں گے تو ہر دفعہ پر ایک پرندہ آپ کی جو ہے وہ زبان سے انشاءاللہ نکلنے پر اللہ کریم کے عرش معلیٰ تک پہنچے گا. پھر آپ اللہ تعالیٰ سے جو مانگیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائیں گے اور آپ کی جو رسائی ہے وہ آسمانوں تک ممکن ہو جائے گی. اب رمضان المبارک کی 25ویں رات کا ایک عمل، یعنی 3 پیٹرن میں آپ سے ذکر کری ہوں، آپ کو جو آسان لگے آپ وہ کر سکتے ہیں، سارا کرنا چاہے سارا کر سکتے ہیں. اب رمضان المبارک کی 25ویں رات کو آپ نے 4 رکعت نفل نماز پڑھنی ہے، 2 کر کے. کس طرح سے کہ ہر رکعت میں آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد ایک مرتبہ آپ نے سورہ قدر پڑھنی ہے اور 5 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے، یعنی 4 رکعت میں. اکٹھی پڑھنا چاہے تو اکٹھی بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن 2 کر کے پڑھ لیں تو بہتر ہوگا. اب نماز مکمل ہونے کے بعد 100 مرتبہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو آپ نے پڑھنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ایک تسبیح آپ اس کی کریں گے، یعنی 100 مرتبہ پڑھیں گے تو آپ کو اس کا ثواب عظیم حاصل ہوگا. 25ویں رات کو آپ نے 7 مرتبہ سورہ دخان پڑھنی ہے. سورہ دخان پڑھنے سے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کریم آپ کو عذاب قبر سے حفاظت فرمائیں گے اور اس کے بہت سارے فوائد ہیں. آپ کے کاروبار کے حوالے سے، آپ کے گھریلو معاملات کے حوالے سے سورہ دخان کے بہت فوائد ہیں. اب یہ دوسرا پیٹرن ہے جو میں نے آپ سے ذکر کیا. تیسرا پیٹرن جو ہے وہ 25ویں رات کو آپ نے 4 رکعت نفل پڑھنے ہیں، 2 رکعت کر کے، اس طرح سے کہ ہر رکعت میں آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورہ قدر پڑھنی ہے اور 3 مرتبہ ہی سورہ اخلاص پڑھنی ہے. پھر آپ سلام پھیرنے کے بعد 70 مرتبہ آپ نے استغفار پڑھنا ہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھ لیں، یا جو آپ کو استغفار اچھا لگتا ہو یا جو آپ کو پسند ہو، جو آپ کی زبان پر آسانی سے جاری ہوتا ہو، وہ آپ 70 مرتبہ پڑھ لیں. انشاءاللہ تعالیٰ گناہوں کی معافی عطا ہوگی. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے نیکی کے کاموں کے کرنے کی توفیق آپ کو عطا فرمائیں گے. یہ 3 طریقہ کار میں نے آپ سے ذکر کر دیے ہیں، آپ تینوں میں سے جو کرنا چاہیں آپ کر لیں. اب اس کے علاوہ اب یہ شب جمعہ بھی ہے. شب جمعہ ویسے ہی قبولیت کے معاملے میں اللہ تعالیٰ نے اس کے حوالے سے فرمایا کہ شب جمعہ میں جو بھی دعا مانگی جاتی ہے اللہ تعالیٰ قبول فرماتے، اور اس میں قبولیت کی ایک گھڑی بھی ہے. لیلۃ القدر بھی ہے، قبولیت کی ایک گھڑی بھی میسر آئے گی. شب جمعہ بھی ہے، اگلے دن صبح جمعہ بھی ہے. تو اگلے دن صبح جمعہ میں ایک تو آپ سورہ جمعہ پڑھ لیجئے، سورہ کہف کی تلاوت لازمی کر لیجئے، اور کوشش کریں اس جمعہ میں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے درود و سلام کے نذرانے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیجئے، کیونکہ درود و سلام وہ واحد چیز ہے کہ جس کے پڑھنے پر دونوں فرشتے آپ حرکت میں آ جاتے ہیں. آپ کا جو کرامن کاتبین ہے دونوں حرکت میں آ جاتے ہیں. جو نیکیوں والا فرشتہ ہے وہ نیکیاں لکھنے میں، جو گناہ والا ہے وہ گناہ مٹانے میں. 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، 10 گناہ مٹتے ہیں، تو دونوں حرکت میں آتے ہیں. یہ ایسا عمل ہے تو آپ نے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جمعہ کے دن آپ نے لازمی جو ہے وہ درود پاک پڑھنا ہے. درود پاک آپ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، جو آپ کو درود ابراہیمی آپ کو پسند ہے، آپ اس کی زبان میں آپ پر جاری ہے زبان پر، آپ وہ پڑھ لیں. جو چھوٹا درود ہے اللہم صلی علی محمد وعلی محمد یہ پڑھ لیں، صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں. جو آپ کو آسان لگے آپ وہ درود پاک پڑھ سکتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ پھر دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کریم کس طرح سے آپ پر مہربان ہوتے ہیں، آپ کی تمام تر مرادوں کو، تمام تر حاجات کو پورا فرماتے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.